नफसियात ज़दा शख्स को कौम के सरों पे मुसल्लत कर गया, जिसका टोटल इकोनॉमिक विजन क्या था? अंडे, कट्टे, मुर्गियां और भंग की काश्त। वो अंडे नजर आए कहीं? एक ही चीज नजर आती है जमानत पाक से लेके बनी गाला तक, वो है भंग के असरात। इमरान खान रैली के लिए हरदम तैयार, अदालत पेशी के लिए बीमार, कारकुनान के सामने मौत के खौफ पर काबू पाने का दावेदार पुलिस को देखकर छुप जाता है, खवातीन को ढाल बना लेता है। मरीम नवाज की घन घरज, फैसलाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा, इसे इक्तदार देखकर कौम पर कहर तोड़ा गया, कौम साबिक निसार और दीगर सहूलतकारों को माफ नहीं करेगी। तुमसे हर चीज का जो है वो हिसाब लिया जाएगा, गिरफ्तार भी किया जाएगा। तुम जो कभी इधर भागते हो कभी इधर भागते हो, ये इसी तरह से भाग दौड़ तुम करते करते आखिर थक जाओगे और उसके बाद फिर पकड़े जाओगे इंशाअल्लाह। मुसलसल भाग दौड़ घड़ी चोर को थकाकर गिरा देगी तो उसे गिरफ्तार करके जेल में डालेंगे, करप्शन का हिसाब लेंगे, फिर इंतखाबात होंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद में अवामी इज्तिमा से खिताब, कहा कारकुन तैयारी कर लें, आइंदा से नवाज शरीफ खिताब करेंगे, इंतखाबी मुहिम चलाएंगे, इलेक्शन जीत कर कौम की तकदीर बदलेंगे। नवाज शरीफ आएंगे तो मुल्क चलेगा, आवाम की मुश्किलात खत्म होंगी, नून लीग रहनुमा सफ्तराबाद ने यकीन जाहिर कर दिया। कहते हैं इलेक्शन का कोई इम्कान है, ना ही मुश्किलात का कोई हल है। शहबाज शरीफ ने पीडीएम के साथ मिलकर सरतोड़ कोशिशों से मुल्क को मुआशी तबाही से निकाला, मसाइल का हतमी हल नवाज शरीफ के पास है। इमरान खान एक दफा फिर गिरफ्तारी से बच गए। इदारों के खिलाफ फर्जा सराई केस में बलोचिस्तान पुलिस गिरफ्तारी के लिए लाहौर पहुंची। अदालती हुक्म की तामील से पहले ही बलोचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला आ गया। नाकाबिले जमानत वारंट 2 हफ्तों के लिए मुअत्तल कर दिए गए। अफ्रीकैन को नोटिस जारी। लाहौर हाई कोर्ट ने सीनियर नायब सदर तहरीक इंसाफ और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार दे दी। अदालत ने फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त खारिज कर दी। सेशन कोर्ट लाहौर ने वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी की अबूरी जमानत 20 मार्च तक मंजूर करते हुए उन्हें शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। पुलिस से रिपोर्ट तलब कर ली। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का मामला, हसास इदारों ने मुतफ़िक़ा तौर पर इंतखाबात कराने की मुखालफत कर दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात के लिए माहौल को नासाजगार करार दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ब्रीफिंग से मुताल्लिक फैसला आइंदा हफ्ते करेगा। हसास इदारों ने जमीनी हकाइक के हवाले से आगाह कर दिया। आइंदा हफ्ते में वजारत दिफा के हुकाम भी इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग देंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा अभी इस्लामाबाद आएंगे। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद खान कहते हैं फैसला तमाम स्टेक होल्डर से ब्रीफिंग लेकर करेंगे। आइन के आर्टिकल 62 और 63 की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। सुप्रीम कोर्ट में सदर मुमलिकत की नाअहली की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 16 मार्च को समाअत करेगा। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में जनरल इलेक्शन के लिए 36 अजला में आरओज की तकर्रियां कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक सूबाई असेंबली की नशिस्तों पर पोलिंग 30 अप्रैल को होगी। हमारे साथ एक वादा भी पूरा नहीं हुआ, बल्कि फाटा के साथ धोखा हुआ है। फाटा इंतजाम जो है ना हकूक पर डाका डाला गया है। ये बड़ा जुल्म तस्वर होगा। अगर सिंध के लिए अलग तस्वर है, पंजाब के लिए अलग तस्वर है, बलूचिस्तान के लिए अलग सोच व फिक्र है, और कबाइल और फाटा के अवाम के लिए कि उनकी इंतखाबात भी मुर्दमशुमारी के बाद होने चाहिए।
قبائلی عمائدین نے بھی مردم شماری سے پہلے انتخابات کی مخالفت کر دی. کمیشن نے نئی حلقہ بندیاں کر کے ملکی اداروں میں مناسب نمائندگی دینے کا مطالبہ کر دیا. کہا ناانصافی برداشت نہیں کریں گے. مردم شماری ہماری توقع کے برعکس ہوئی تو اسلام آباد پہنچ کر احتجاج کریں گے. عمران خان کا یہ ایجنڈا ہی نہیں ہے کہ کسی سیاسی پارٹی سے لڑا جائے. عمران خان کا ایجنڈا ہے کہ پاکستان کو نقصان کیسے پہنچایا جائے. چاہتے ہیں سب کو مردم شماری پر اعتماد ہو کہ انہیں گنا گیا ہے. شرجیل میمن کہتے ہیں سندھ حکومت کے پاس بھی ریکارڈ موجود ہوگا. وسائل کی مناسب تقسیم ممکن ہوگی. عمران خان کا واحد مقصد قومی مفادات کے خلاف جنگ ہے. مجھے افسوس ہے کہ ان 6 یونین کمیٹیوں کا تو اعلان نہیں کیا ابھی تک الیکشن کمیشن نے کہ جن کو خود بیک اپ کیا تھا. لیکن اس کے بعد 4 یا 5 یونین کمیٹیاں ایسی ہیں کہ جس میں جعلسازی ہوئی, جس کے تمام ثبوت الیکشن کمیشن کے پاس موجود ہیں. ووٹوں اور یوزرز کے لحاظ سے جماعت اسلامی سب سے زیادہ کامیاب جماعت ہے. الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی کا سیاسی اعلی کار بنا ہوا ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا دعویٰ. کہا بتایا جائے 11 یوزرز کے انتخابات کا اعلان کیوں نہیں کیا جا رہا. تحریک انصاف کے استعفوں کی منظوری سے متعلق درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 15 مارچ کو سماعت کرے گا. تحریک انصاف نے استعفوں کے ایک ساتھ منظوری کے لیے گزشتہ سال درخواست دائر کی تھی. وفاقی وزیر برائے مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے حج پالیسی 2023 کا اعلان کر دیا. پریس کانفرنس میں کہا رواں برس 50% حجاج پرائیویٹ اسکیم کے تحت حج کر سکیں گے. پروگرام بیرون ملک پاکستانی ڈالرز میں ادائیگی کر کے قرآن اندازی سے مستثنا ہو جائیں گے. درخواستیں 16 مارچ سے وصول کی جائیں گی. فارم منگل سے دستیاب ہوں گے. مقدس فریضے پر 12.25 لاکھ روپے تک اخراجات آئیں گے. توانائی بچت پلان تیار ہوا, اعلان ہوا, لیکن عمل درآمد کیوں نہ ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف کابینہ اجلاس میں برہم. ارکان کو سزا کی تجاویز پیش کرنے کی ہدایت کر دی. سیکرٹری پاور ڈویژن نے بتایا تاجر برادری مقررہ اوقات میں کاروبار کی بندش کو تیار نہیں. موسم گرما میں بچت پلان پر عمل درآمد کو ناگزیر قرار دے دیا. حکومت نے بجلی صارفین پر 3 روپے 39 پیسے فی یونٹ اضافی سرچارج لگا دیا. نوٹیفیکیشن جاری. 2023 تک صارفین کو 76 ارب روپے کا ٹیکہ لگایا جائے گا. ایک ہفتے کے دوران مہنگائی مزید بڑھ گئی. آلو, پیاز, ٹماٹر, آٹا, چینی اور گھی سمیت 29 اشیاء ضروریات مہنگی ہو گئی. ہفتہ وار شرح 1.37% اضافے کے ساتھ 42.27% کی سطح پر پہنچ گئی. آٹا پھر مہنگا ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا. پنجاب کے محکمہ خوراک نے گندم کوٹے کے اجرا کی قیمت بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. نئی قیمت 3,400 روپے ہوگی. اس وقت فلور ملز کو 2,400 روپے فی من کے حساب سے گندم دی جا رہی ہے. انٹر بینک میں ڈالر 1 روپیہ 53 پیسے سستا ہو کر 280 روپے 77 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 80 پیسے بڑھنے کے بعد 282 روپے 80 پیسے ہوئی. فروری میں اوورسیز پاکستانیوں نے 2 ارب ڈالر وطن بھیجے. اسٹیٹ بینک کے مطابق ترسیلات زر جنوری کے مقابلے تقریباً 5% زیادہ ہیں. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں 2 ہفتے کی کم ترین سطح پر آ گئیں. برینٹ آئل کی قیمت 1.07 ڈالر کمی کے بعد 81.59 ڈالر فی بیرل پر آ گئی. امریکی خام تیل کی قیمت 75.72 ڈالر فی بیرل پر آ گئی, جو 27 فروری کے بعد سب سے کم ترین سطح ہے. اسلاموفوبیا آج کے دور کا ایک اہم مسئلہ ہے. منظم طریقے سے مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلائی جا رہی ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے عالمی دن کی یادگاری تقریب سے خطاب. کہا زرداری دنیا میں نئی فاشسٹ پالیسیوں سے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. دنیا کو تدارک کی خاطر مل کر کام کرنا ہوگا.
सऊदी अरब और ईरान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली का मुआहिदा तय पा गया। 2 माह में सिफारत खाने खोलने का अमल मुकम्मल कर लिया जाएगा। ताल्लुकात की बहाली में चीन ने अहम किरदार अदा किया।